अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मौज़म फ़ख़र। हाथी के दांत खाने के और दिखाने के और ये मिसाल आप सोच रहे होंगे कि मैंने आपको आगाज़ के अंदर ये मिसाल क्यों दी। तो इस हकीकत को जानने के लिए इसकी वजह जो है, आपको मैं अपने 25 जनवरी का एक वीलॉग याद दिलाना चाहूँगा जो मैंने जिसका उन्वान था कि इमरान खान की खुफिया कंपनी पकड़ी गई और उनके एक अरबपति दोस्त को हीथ्रो एयरपोर्ट पर गिरफ़्तार कर लिया गया। मामला ये था कि एक साहब, उनका नाम है आरिफ नकवी, वो अमेरिका से फ़्लाई करते हैं, हीथ्रो एयरपोर्ट पर उतरते हैं, उनको वहाँ के हुकाम गिरफ़्तार कर लेते हैं अमेरिकी हुकाम की शिकायत पर। और वो उतरते साथ ही जो हीथ्रो एयरपोर्ट हुकाम है उनको ये तारुफ़ कराते हैं कि मैं यहाँ से जा रहा हूँ पाकिस्तान, मैंने प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान इमरान खान से मुलाकात करनी है, आप उनसे इसके बारे में पूछ भी सकते हैं क्योंकि वो मेरे ज़ाती दोस्त हैं। लेकिन हुकाम उनको गिरफ़्तार कर लेते हैं और मामला चला जाता है अदालत में। अदालत ने उनको दोबारा अमेरिकी हुकाम के हवाले करने का फ़ैसला करते हैं। अब असल मामला क्या है, आज मैं आपको एक सर्टिफाइड दयानतदार पाकिस्तानी की एक मिसाल देने लगा हूँ। और आपको पता है कि सर्टिफाइड दयानतदार शख्सियत कौन है पाकिस्तान में। आपको याद होगा कि 2-3 महीने पहले कराची के अंदर बिजली का एक शदीद तरीन बहरान आया था, जिसकी वजह से हर एक जगह पर मीडिया में उस लोड शेडिंग और पावर ब्रेक डाउन के मिसालें दी जाती थी कि कराची के अंदर 18-18 घंटे की लोड शेडिंग हो रही है और इसकी वजह से शदीद बहरान है। और आपको याद होगा कि असद उमर साहब जो मिनिस्टर हैं, वो एक मरतबा जब कराची के दौर पे गए तो के इलेक्ट्रिक के बाहर खड़े होकर उन्होंने कहा कि अगर यही सूरत हाल रही तो हमें के इलेक्ट्रिक का लाइसेंस मनसूख करना पड़ेगा। ये करने के कहने के बावजूद के इलेक्ट्रिक का लाइसेंस मनसूख नहीं होता, आज तक नहीं होता। और उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यह है दोस्तों कि के इलेक्ट्रिक के 61% शेयर्स जिस शख्सियत के पास हैं उसका नाम है आरिफ नकवी। और ये वही शख्सियत हैं जिनको हीथ्रो एयरपोर्ट पर अमेरिकी हुकाम मनी लॉन्ड्रिंग के इल्ज़ाम में गिरफ़्तार करते हैं। और आपको पता है कि मनी लॉन्ड्रिंग इस वक्त फैट ऑफ कवानीन आने के बाद मनी लॉन्ड्रिंग के मामलात कितने ज़्यादा शदीद हो चुके हैं और संगीन हो चुके हैं। तो इस मामले के अंदर जब के इलेक्ट्रिक का मामला आपके सामने मैंने रखा तो अब आपको ये कड़ियाँ जोड़ने में बहुत ज़्यादा आसानी हो जाएगी कि ये बात मैंने क्यों की कि हाथी के दांत खाने के और दिखाने के और। दोस्तों हकीकत क्या है? हकीकत ये है कि आरिफ नकवी साहब एक मिडिल क्लास फैमिली से ताल्लुक़ रखते थे। इनका मैं आपको अगर थोड़ा सा बैकग्राउंड बताऊं। और उसके बाद इन्होंने अपनी तालीम मुकम्मल की। तालीम मुकम्मल करने के बाद ये एक सऊदी कंपनी के अंदर मुलाज़म हो गए और उसके बाद इन्होंने दुबई के अंदर अपनी एक कंपनी बना ली। लेकिन कुछ अरसे के बाद इनकी कंपनी इन्होंने शुरू की है, उसका नाम उन्होंने रखा ये अलबराज ग्रुप। और ये चंद कुछ ही अरसे के दौरान, यानी कि 14 साल के अरसे के दौरान, ये कंपनी सबसे बड़ी इन्वेस्टमेंट कंपनी के तौर पर उभर के सामने आई। और इस कंपनी का बिज़नेस मॉडल क्या था वो भी बड़ा दिलचस्प है, उसको भी आपको जांचने की ज़रूरत है। इसका बिज़नेस मॉडल ये था कि ये उन मईशतों में इन्वेस्ट करते थे जिसके बारे में ये तासुर फैल जाए कि ये तरक्की पजीर मईशतें हैं। और इन्होंने उस दौर के अंदर पाकिस्तान के अंदर इन्वेस्टमेंट की और इसके लिए इन्होंने बेशुमार सरमायाकारों से इन्वेस्टमेंट्स भी हासिल की। आपको याद होगा कि पाकिस्तान के अंदर जब ऑनलाइन टैक्सी सर्विसेज शुरू हुई थी तो उबर के साथ एक और कंपनी आई थी जिसका नाम था करीम। और आपको मैं बताऊं कि करीम भी आरिफ नकवी साहब की ही मिल्कियत थी, जिसको बाद में उबर को बेच दिया गया। कहने का मतलब ये है कि यही आरिफ नकवी साहब हैं। अगर आपको याद हो तो इमरान खान साहब ने ख़ुद एक मरतबा टीवी पर तकरीर करते हुए कहा था कि के इलेक्ट्रिक से लोग बहुत तंग आ चुके हैं और अब हम के इलेक्ट्रिक को एक चाइनीज़ कंपनी के हवाले करने के बारे में गौर कर रहे हैं। और उस चाइनीज़ कंपनी को इमरान खान साहब से मुतारफ़ जिस शख्सियत ने कराया उसका नाम था आरिफ नकवी। लेकिन इसके बावजूद वो ठेका, यानी कि वो कॉन्ट्रैक्ट उस चाइनीज़ कंपनी को नहीं मिल सका, क्योंकि जो मुतलका इदारे थे उन्होंने ये कहा कि अभी के इलेक्ट्रिक, यानी कि आरिफ नकवी साहब के ज़िम्मे इतने अरब रुपए वाजिबुल अदा हैं मुख्तलिफ़ मद्दात के अंदर, जब तक ये हमें अदा नहीं करेंगे हम ये शेयर होल्डिंग्स नहीं ट्रांसफ़र करेंगे चाइनीज़ कंपनी को, जिसकी वजह से ये मामला थोड़े से तातुल का शिकार हुआ। और इसी दौरान
جو ان کا جو کمپنی تھی اس کے اوپر دباؤ بڑھنا شروع ہو گیا، کیونکہ جو منی لانڈرنگ تھی انہوں نے اپنے اکاؤنٹس میں سے پیسے، یعنی کہ کمپنی کے اکاؤنٹس میں سے ملینز آف ڈالرز نکال کے اپنے ذاتی اکاؤنٹس کے اندر، اپنی بیگم کے اکاؤنٹ کے اندر، اپنے بچوں کے اکاؤنٹ کے اندر اور اپنے رشتہ داروں کے اکاؤنٹس کے اندر منتقل کر دیے، جس کی وجہ سے کمپنی پر دباؤ آیا اور کمپنی دیوالیہ ہو گئی۔ اور دیوالیہ ہونے کے بعد ان کے جو تعلقات ہیں وہ تو میں نے آپ کو بتایا کہ پاکستان کے اندر بہت زیادہ سیاسی شخصیات کے ساتھ رہے ہیں، جس میں عمران خان بھی شامل ہیں، اور عمران خان وہ شخصیت ہیں جن کی یہاں پر جو سب سے زیادہ فائنینشیل سپورٹ کی گئی ہے اوورسیز میں، وہ عارف نقوی ہیں، اور یہی وہ معاملہ ہے جو اس وقت فارن فنڈنگ کیس کے اندر الیکشن کمیشن کے پاس بھی زیر سماعت ہے۔ اب اگر ہم دیکھتے ہیں اس پورے سینیریو کو، جتنی میں نے آپ کو اس کی بیک گراؤنڈ بتائی ہے اور میں نے جو آپ کو اس کی تفصیلات بتائی ہیں ان کے ابراج گروپ کے حوالے سے، تو یہ بات کھل کے سامنے آئی ہے۔ اور آپ کو پتہ ہے، میں ایک اور بات بتاؤں کہ ابراج گروپ کے خلاف جو شکایت کی وہ بل اینڈ میلنڈا گیٹس فاؤنڈیشن بھی شامل ہے، کیونکہ یہ وہ فاؤنڈیشن ہے جو مختلف ترقی پذیر ممالک کے اندر ہیلتھ اور فوڈ سیکیورٹی کے معاملات میں سرمایہ کاری بھی کرتی ہے اور عطیات بھی دیتی ہے۔ ان سے انہوں نے بھی خاصے چندے وغیرہ اکٹھے کیے پاکستان کے لیے، جو آئے پی ٹی آئی کے پاس، اور پی ٹی آئی سے پتہ نہیں کہاں چلے گئے، لیکن وہ معاملات آپ کے سامنے ہی ہیں ابھی تو اس پر، چونکہ معاملہ زیر سماعت اور ابھی اس میں دیکھنے والی بات ہے کہ اس میں کیا ہو سکتا ہے یا کیا نہیں ہو سکتا ہے۔ لیکن ایک بات اس سارے سینیریو سے ثابت ہوتی ہے اور بڑی ابھر کے سامنے آتی ہے کہ پاکستانی سیاستدانوں کے جو ارب پتی دوست ہیں وہ سیاستدانوں کے بھی دوست نہیں ہیں، کیونکہ وہ اس ملک کے دوست نہیں ہیں، کیونکہ وہ صرف اور صرف اپنے مفاد کے دوست ہیں۔ وہ اگر کسی سیاستدان کو چندہ یا عطیہ دیتے ہیں تو اس کے عوض وہ تمام رعایتیں طلب کرتے ہیں جو ان کا استحقاق نہیں ہوتا، اور یہی کچھ ہوا کے الیکٹرک کے ساتھ۔ اگر کراچی کے عوام آج بھی کے الیکٹرک سے ستائے ہوئے ہیں تو اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ اس کانٹریکٹ کے تحت جو انویسٹمنٹ کی جانی تھی ابراج گروپ کی جانب سے، یعنی عارف نقوی صاحب کی جانب سے، وہ انویسٹمنٹس وہاں پر نہیں کی گئیں، بلکہ ان کو آصف زرداری صاحب نے بھی اور ان کے بعد آنے والی حکومتوں نے بھی سہولیات فراہم کی۔ ان کو ان کے حق سے زیادہ تیل بھی دیا گیا، گیس بھی دی گئی، اور نیشنل گریڈ سے ان کو 900 سے لے کر 1400 میگا واٹ تک کی بجلی بھی دی گئی۔ لیکن اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ یہاں سے جو انہوں نے پیسے بنانے تھے وہ بنائے، لیکن اس کے جو ثمرات ہیں وہ نہ لوگوں تک پہنچے اور نہ ہی کہ الیکٹرک کا انفراسٹرکچر ڈیولپ ہو سکا۔ اور فائدہ کس کو ہوا؟ وہ میں نے آپ کو بتایا کہ ایک کہانی ہے، وہ سرٹیفائیڈ ایماندار کی کہانی ہے جو میں نے آپ کو بتائی تھی، اور یہ وہ کہانی کے ایک اہم رکن ہے۔ اب امریکی حکام نے کارروائی کا آغاز کر دیا ہے اور منی لانڈرنگ کے سنگین الزامات کے تحت کارروائی ہو رہی ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ منی لانڈرنگ اس وقت پوری دنیا کے اندر ایک ایسا موضوع ہے جس کے اندر آنے کے بعد نکلنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے، اور اگر منی لانڈرنگ کی پراپر تحقیقات امریکہ کے اندر ہوتی ہیں تو پھر اس کے اندر ڈیفینیٹلی وہ تمام شخصیات بھی اس دائرے کے اندر آ جائیں گی جہاں پر اس کمپنی کے اکاؤنٹ سے یا عارف نقوی صاحب کے ذاتی اکاؤنٹ سے پیسے منتقل ہوئے، اور جب وہ شخصیات کے نام سامنے آئیں گے تو ہمارے سرٹیفائیڈ دیانتدار کا نام بھی سامنے آئے گا، اور اس کے بعد پھر سوال اٹھیں گے اور ان سوالات کا جواب دینا پڑے گا۔ پھر ان سوالات کو آپ شک کے پردے کے پیچھے نہیں چھپا سکیں گے، اور اب میرا خیال ہے کہ وہ وقت آ گیا ہے جب عمران خان صاحب کو ان تمام سوالات کے جواب دینے پڑیں گے اور اپنے جو دیانتداری ہے اس کو بھی ثابت کرنا پڑے گا۔ اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔